हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए नेट सेट JRF 2023 के पेपर 1 के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, हम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं ICT, जो कि पेपर 1 का 8th यूनिट है। इसमें हमने अभी तक 6 लेक्चर्स डिस्कस किए हैं और आज ये इसका 7th वीडियो रहेगा। दोस्तों, आप में से अगर किसी ने वो 6 वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, जहाँ पे एंटी नेट पेपर 1 के नाम का लिस्ट है, उसमें आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे और उसके अलावा अभी तक के सारे वीडियोस वहाँ पर आपको अवेलेबल हैं। उसके अलावा आपको बहुत सारे प्रीवियस पेपर्स और इंपॉर्टेंट MCQs भी मिल जाएंगे, जो कि आपको नेट सेट प्रीवियस पेपर्स के नाम का लिस्ट है वहाँ पर अवेलेबल है। तो चलिए अब हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, हम पिछले कुछ दिनों से इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी डिस्कस कर रहे हैं अबाउट ICT। तो आज इसमें हमारा टॉपिक रहेगा विकीपीडिया। दोस्तों, आप सबको पता होगा और उसके बारे में आपने सुना होगा कि जो हमारा एनसाइक्लोपीडिया होता है, एनसाइक्लोपीडिया क्या होता है? वो एक बुक होती है जिसमें आपकी इंफॉर्मेशन A to Z किसी भी टॉपिक में मिल जाती है, यानी हर एक चीज़ के बारे में हमको वहाँ पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। लेकिन वो एनसाइक्लोपीडिया आपको एक बुक के फॉर्म में होती है, एक टेक्स्ट के फॉर्म में होती है। लेकिन वही एनसाइक्लोपीडिया यानी वही इंफॉर्मेशन आपको अगर किसी भी चीज़ के बारे में मिलती है, लेकिन अगर वो इंफॉर्मेशन आपको डिजिटली अवेलेबल है, या हम कहेंगे कि इंटरनेट पर अगर आपको ऐसी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, इसको हम कहते हैं कि ऑनलाइन एनसाइक्लोपीडिया। तो इसी ऑनलाइन एनसाइक्लोपीडिया या डिजिटली एनसाइक्लोपीडिया को हम कहते हैं विकीपीडिया। तो विकीपीडिया के बारे में आपको इतना याद रखना है कि ये सेम होता है ऐसा जैसे कि हमारे पास एनसाइक्लोपीडिया होता है, यानी जिसमें हमारे पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी टॉपिक के बारे में। इसी तरह से ऑनलाइन हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी टॉपिक के बारे में, तो उसको हम कहते हैं विकीपीडिया। तो ये जो विकीपीडिया है, इसको कौन क्रिएट करता है, कौन इसको अवेलेबल रखता है? तो इसमें वॉलंटियर्स होते हैं, यानी वॉलंटियरली कोई भी किसी भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन अपलोड कर देता है तो उसको कोई भी रीड कर सकता है। इसमें 2 चीज़ें होती हैं, यानी आप चाहे तो इसमें रीड भी कर सकते हो और इसमें आप एडिट भी कर सकते हो। यानी कोई भी रीड करने वाला यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन एडिट कर सकता है, यानी उसमें कुछ ऐड भी कर सकता है, लेकिन उसके लिए पहले वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करनी होती है। तो ये कब स्टार्ट हो गया था, इसके बारे में भी कभी क्वेश्चन आता है, डेट के बारे में। ये 2001 से स्टार्ट हो गया था ये विकीपीडिया। तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टर्म है वो यहाँ पर रहेगा वेबसाइट। तो दोस्तों, वेबसाइट क्या है, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको आप अच्छे से समझें। वेबसाइट एक साइट होती है, या हम कहेंगे कि एक लोकेशन होती है। कहाँ पे? वर्ल्ड वाइड वेब एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको किसी भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। यानी किसी भी पर्सन को अगर कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होती है, यानी अवेलेबल रखनी होती है बाकी लोगों के लिए, तो वो उसको अपलोड करता है वर्ल्ड वाइड वेब पर। और दूसरा बंदा जो कि वो इंफॉर्मेशन देखता है, इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश करता है, इंफॉर्मेशन सर्च करता है, तो वो उसी वर्ल्ड वाइड वेब पर सर्च करता है और उसको वो इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो उसी वर्ल्ड वाइड वेब पर, यानी जो एक प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर जो भी कोई साइट होती है, कोई लोकेशन होती है, यानी जहाँ से हमको इन्फॉर्मेशन फिर मिल जाती है, उसको हम कहते हैं वेबसाइट। यानी वेबसाइट के ज़रिए ही हमको वर्ल्ड वाइड वेब से इंफॉर्मेशन मिलती है। हम वर्ल्ड वाइड वेब पर जाते हैं और वहाँ पर हम वेबसाइट एंटर करते हैं, उसके बाद हमें उस बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। जैसा कि एक होम पेज होता है, यानी फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी कॉलेज के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हो, तो आप वर्ल्ड वाइड वेब पर जाते हो, वहाँ पर आप उस कॉलेज का नाम, या अगर आपके पास उसकी वेबसाइट है यानी उसकी लोकेशन है, तो आप वही वहाँ पर एंटर कर देते हो। जब आप उस कॉलेज की वेबसाइट वहाँ पर एंटर कर देते हो, तो वहाँ पर आपको उसका होम पेज मिल जाता है। होम पेज क्या होता है? ये होम पेज फर्स्ट पेज होता है उस चीज़ का जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन ढूंढते हैं। यहाँ पर हमने एग्जांपल ली है कॉलेज की, तो कॉलेज की जो वेबसाइट है उसका जो पहला पेज आपके सामने आ जाएगा उसको हम कहते हैं होम पेज।
تو ہر ایک ویب سائٹ کا ایک ہوم پیج ہوتا ہے جہاں پر آپ کو ہر ایک انفارمیشن کیٹیگری وائز وہاں پر اویلیبل ہوتی ہے. جو کالج ہے اس کا وہاں پر اسٹاف کے بارے میں انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے, اس کے وہاں پر کورسز کے بارے میں انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے, ایونٹس کے بارے میں انفارمیشن ہوتی ہے. تو الگ الگ نام دے کر اس ہوم پیج پر وہ انفارمیشن پرووائڈ کی جاتی ہے. پھر ہم اسی چیز پر کلک کر کے اور زیادہ ڈیٹیلڈ انفارمیشن حاصل کر لیتے ہیں وہاں سے. تو اتنا آپ کو اس میں یاد رکھنا ہے کہ ویب سائٹ ایک لوکیشن ہوتی ہے یا ایک سائٹ ہوتی ہے جس کے ذریعے سے ہم کسی بھی چیز کے بارے میں پھر انفارمیشن حاصل کر لیتے ہیں. اور اس کو مینیج کون کرتا ہے؟ جو بھی ویب سائٹ ہوتی ہے یہ یا تو کوئی انڈیویجول اس کو مینیج کرتا ہے, یعنی کہ کسی انڈیویجول کے بارے میں یہ ویب سائٹ ہو سکتی ہے, کوئی انڈیویجول اس کو کریٹ کرتا ہے, یا کوئی کمپنی ہوتی ہے ان کی ویب سائٹ ہوتی ہے, یا کوئی آرگنائزیشن ہوتی ہے, کوئی انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے ان کی ویب سائٹ ہوتی ہے, تو وہی اس کو مینیج کر دیتے ہیں. تو پہلا جو ویب پیج کریٹ کیا گیا تھا وہ کب کریٹ کیا گیا تھا؟ 1991 میں وہ کریٹ کیا گیا تھا پہلا ویب پیج جو کہ اویلیبل تھا ورلڈ وائڈ ویب پر. تو یہ جو کریٹ کیا تھا کس نے کیا تھا؟ ٹم برنر لی نے اس کو کریٹ کیا تھا, اور ورلڈ وائڈ ویب جو ہے وہ بھی اسی ٹم برنر لی نے کریٹ کیا تھا. اس کے بعد جو نیکسٹ ٹرم ہے یہاں پر وہ ہے بلاگ. اب یہ بلاگ جو ہے ٹرم اس کا کیا مطلب ہے؟ بلاگ بھی ایک ویب پیج ہی ہوتا ہے. یعنی جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ ہم جو فیس بک چلاتے ہیں, فیس بک ایک اپلیکیشن ہے, وہاں پر ہم کوئی پیج کریٹ کر دیتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں فیس بک پیج. اسی طرح سے جو ورلڈ وائڈ ویب ہے وہاں پر کوئی پرسن ایک پیج کریٹ کر دیتا ہے جہاں پر وہ پھر کسی بھی چیز کے بارے میں لکھتا ہے, جیسا کہ کوئی جرنل ہوتا ہے. یعنی جس طرح سے ایک پرسن رائٹر ہوتا ہے تو وہ آرٹیکلز لکھتا ہے یا کوئی بھی بک لکھتا ہے, اسی طرح سے جب آن لائن میں کوئی پرسن پیج کریٹ کر کے اس میں پھر کسی کے بارے میں کچھ لکھتا ہے, یا ہم کہیں گے کہ ایک پرسنل جرنل کی طرح ہے جہاں پر وہ روزانہ کچھ نہ کچھ پرووائڈ کر دیتا ہے, کوئی نہ کوئی آرٹیکل لکھ دیتا ہے, تو اسی کو ہم کہتے ہیں بلاگ. تو یہ بھی ایک انڈیویجول ہی کریٹ کرتا ہے کیونکہ انڈیویجول ہی کوئی پیج کریٹ کر کے وہاں پر پھر اپنے بارے میں یا کسی بھی چیز کے بارے میں انفارمیشن پرووائڈ کر دیتا ہے. اس کے بعد ایک اور امپورٹنٹ ٹرم یہاں پر ہے جو کہ سٹریمنگ آڈیو یا سٹریمنگ ویڈیو ہم اس کو کہتے ہیں. تو یہ سمپل ہے, نام سے ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ سٹریمنگ آڈیو یا سٹریمنگ ویڈیو کس کو ہم کہتے ہیں. یہ بھی ایک اپلیکیشن ہوتی ہے جہاں پر آپ آڈیو سنتے ہو, یعنی ایک اپلیکیشن جہاں پر آپ بہت سارے آڈیو فائلز سن سکتے ہو, یعنی آپ کو آڈیو فائلز وہاں پر اویلیبل ہوتی ہیں, اس کو ہم کہیں گے سٹریمنگ آڈیو. یا اگر کوئی اپلیکیشن ہے جہاں پر آپ بہت سارے ویڈیوز دیکھ سکتے ہو تو اس کو ہم کہیں گے سٹریمنگ ویڈیو. آج کل بہت سارے اپلیکیشنز ایسی آتے ہیں جو کہ آپ نے نام سے سنا ہوگا, امیزون پرائم ہے, نیٹ فلکس ہے, ونک میوزک ہے, سپوٹی میوزک ہے. آپ میں سے بہت سارے نے دیکھا ہوگا کہ جیو میوزک بھی آتا ہے جہاں پر آپ میوزک سن سکتے ہو, جو بھی آپ کو اپنی چوائس ہوتی ہے تو آپ وہ میوزک وہاں پر سرچ کر کے وہ سن سکتے ہو. اس طرح سے نیٹ فلکس ہے جہاں پر آپ بہت سارے ویڈیوز دیکھ سکتے ہو, یا سٹوریز جو وہاں پر ہوتی ہیں, ڈراماز ہوتے ہیں, وہ آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہو. تو انہی چیزوں کو ہم کہتے ہیں سٹریمنگ آڈیو یا سٹریمنگ ویڈیو. یعنی اتنا آپ کو یاد رکھنا ہے اس میں کہ جو بھی اپلیکیشن ہوتی ہے جہاں سے ہم آڈیوز سنتے ہیں یا ویڈیوز دیکھتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں سٹریمنگ آڈیو یا سٹریمنگ ویڈیو. User can watch a movie and listen to their favorite music at any time using these media tools. یہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی ٹائم پر کوئی بھی پرسن ان کو سن سکتا ہے یا ویڈیو کو دیکھ سکتا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ ٹرم آتا ہے وہ ہے چارٹ رومز. چارٹ رومز کیا ہوتا ہے؟ چارٹ رومز ایک طرح کی اپلیکیشن یا ہم کہیں گے کہ ایک چینل جیسا ہوتا ہے جہاں پر بہت سارے پرسنز ایک دوسرے کے ساتھ چیٹ کرتے ہیں. جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ واٹس ایپ چیٹ جو ہوتا ہے وہ 2 پرسن ہی اس میں چیٹنگ کر سکتے ہیں. تیسرا بندہ اگر آ جائے گا تو وہ ان 2 میں سے صرف ایک کے ساتھ چیٹنگ کر سکتا ہے. یعنی ایٹ اے سیم ٹائم 2 ہی پرسن واٹس ایپ پر چیٹنگ کر سکتے ہیں, تیسرا ان کی چیٹنگ کو نہیں دیکھ سکتا ہے.
अगर कोई बंदा है जो बाकी दो के साथ चैटिंग करता है तो वो इंडिविजुअली चैटिंग करता है, यानी कोई तीसरा बंदा उनकी चैटिंग को नहीं देख सकता है, तो उसको हम कहते हैं कि वो सिर्फ 2 पर्सन ही चैटिंग कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। लेकिन जो एक एप्लीकेशन, एक चैनल होती है जहाँ पर बहुत सारे लोग चैटिंग करते हैं और वो एक दूसरे की चैटिंग को देख भी सकते हैं, तो उसको हम कहते हैं चैट रूम। पीपल कम्युनिकेट यूजिंग ऑन स्क्रीन टेक्स्ट टाइपिड रियल टाइम, यानी उसी टाइम जिस टाइम वो मैसेज करते हैं तो उसी टाइम वो देखते हैं, यानी रियल टाइम में वो एक दूसरे के साथ चैटिंग करते हैं, और तो हर एक पर्सन वहाँ पर चैटिंग और टेक्स्ट देख सकता है। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ और टर्म्स हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। थैंक यू।